वेलकम टू उर्दू कहानी कलेक्शन। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब और कहानी ख़त्म होने पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। रेलगाड़ी से उतरते ही मैंने एक तवील सांस ली। 6 घंटे के थका देने वाले सफ़र के बाद आखिरकार मैं अपने गांव पाई खेल के स्टेशन पे पहुंच गया था। चूँकि मुझे पेंशन के सिलसिले में रावलपिंडी जाना पड़ा था, इसलिए मैं अकेला ही गया था और वापसी भी अकेले ही हुई। इसलिए मैं काफ़ी थक गया था, वरना जब हम दोस्तों के साथ ग्रुप की सूरत में सफ़र करते थे तो ये तवील सफ़र भी काफ़ी मुख्तसर सा साबित होता था। गपशप में पता ही नहीं चलता था कि कब हम रावलपिंडी रवाना हुए और कब पाईखेल पहुंच गए। पाईखेल स्टेशन उतरने वाला मैं तन्हा मुसाफिर था। इस वक्त रात के 12 बज रहे थे और रेलवे स्टेशन मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूबा हुआ था। चूँकि ये एक छोटा सा स्टेशन था, इसलिए इस जगह से शाज़ो नादिर ही कोई मुसाफिर रात की गाड़ी पर सवार होता था। मैंने इधर उधर देखा तो कोई नज़र न आया। खौफ की एक लहर मेरे पूरे जिस्म में सरायत कर गई। अगरचा मैं रात के वक्त अक्सर अकेले सफ़र करता रहता था, लेकिन आज पता नहीं क्या बात थी कि मुझे डर महसूस हो रहा था। मैंने बंदूक कंधे से उतारकर हाथ में ले ली और एहतियात से कदम बढ़ाने लगा। स्टेशन से गांव तक 3-4 किलोमीटर का फासला था और रास्ता बिल्कुल वीरान था। गांव की तरफ जाने वाले रास्ते में एक सहरा आता था और मशहूर था कि यहाँ जिन रहते हैं। अब तो ये जगह आबाद हो चुकी है, लेकिन उस वक्त वहाँ दूर या नज़दीक कोई मकान नहीं था। रात के वक्त इस रास्ते से कोई अकेले गुजरने की हिम्मत नहीं कर सकता था। मैं चूँकि अपने गांव के चंद बहादुर लोगों में शामिल होता था और फौज में भी रह चुका था, इसलिए आज पहली बार यहाँ से गुजरने की हिम्मत कर रहा था। स्टेशन से सहरा का फासला 2 किलोमीटर था, इसलिए मैं इत्मीनान से ये फासला तय करने लगा, क्योंकि सहरा तक कोई खतरे वाली बात नहीं थी। स्टेशन से थोड़े ही फासले पर एक नहर मौजूद थी, जिसके पानी से खेत सैराब किए जाते थे। नहर तक पहुंचकर मैंने एक तवील सांस लिया। अब आगे मुझे ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत थी। मैंने अपनी उंगली बंदूक के ट्रैगर पर रखी और अंधेरे में इधर उधर आंखें फाड़ता फूंक फूंक कर कदम रखने लगा। मेरे पास रोशनी का कोई ज़रिया ना था, इसलिए मैं याददाश्त के सहारे ही आगे बढ़ रहा था। स्टेशन से गांव तक जाने के लिए 2 रास्ते थे। एक तो सड़क थी जिस पर गाड़ियां चलती थीं, और दूसरा सहरा वाला रास्ता था, और इन दोनों के दरमियान रेलवे लाइन थी। चूँकि सहरा वाला रास्ता कोई बाकायदा रास्ता नहीं था और इस तरफ ख़तरा भी ज़्यादा था, इसलिए ज़्यादातर लोग सड़क से जाने को तरजीह देते थे। सहरा में जिन्नों भूतों वाली बात इतनी मशहूर थी कि लोग दिन के वक्त भी वहाँ से अकेले नहीं गुजरते थे। अभी मैं कुछ देर ही चला था कि अचानक सहरा की तरफ से रोशनी नज़र आने लगी। यूं लग रहा था जैसे कोई काफिला आ रहा हो। मुझे शदीद हैरत हुई कि इस वक्त सहरा में रोशनी कैसे हो सकती है, और अगर ये कोई काफिला है तो इस वक्त सहरा में क्या कर रहा है। बहरहाल रोशनी देखकर मेरी हिम्मत बंधी और मैंने तेज़ तेज़ कदम रोशनी की तरफ बढ़ाने शुरू कर दिए। मेरा खौफ अब दूर हो चुका था। थोड़ा सा और चलने के बाद मुझे ढोल की आवाज़ें भी सुनाई देने लगीं, और अब मुझे इदराक हुआ कि ये किसी की शादी की तकरीब है। अब मुझे आग के अलाव भी नज़र आने लगे थे, जिनकी रोशनी दूर से नज़र आती थी। ढोल शायद अभी बजना शुरू हुए थे, वरना रात के सन्नाटे में वो दूर तक सुनाई देते। मैं चूँकि काफ़ी थका हुआ था, इसलिए मैंने दिल ही दिल में सोचा कि रात शादी की तकरीब में गुजारूंगा और सुबह होते ही गांव चला जाऊंगा। बारात देखकर मेरा सारा खौफ दूर हो चुका था और इसकी जगह थकन ने ले ली थी, इसलिए अब गांव का रास्ता पहले की निस्बत तवील लग रहा था। थोड़ी देर बाद मुझे सब कुछ वाजिया नज़र आने लगा। चूँकि सर्दियों की रातें थी, इसलिए सभी बाराती आग के अलाव के नज़दीक बैठे हुए थे और 2-3 आदमी आग के इर्द गिर्द नाच भी रहे थे। मैंने अपनी रफ्तार पहले से बढ़ा दी और चंद मिनट बाद इन लोगों तक पहुंच गया। मैं जल्दी से आग के एक अलाव तक पहुंचा और इसके करीब बैठकर बंदूक झोली में रखकर हाथ सेकने लगा। बारातियों ने मेरी तरफ कोई ख़ास तवज्जो न दी थी और नाच देखने में मसरूफ़ थे। कभी कभार वो आपस में एक आध बात कर भी लेते थे। मैंने भी इन्हें तंग करने की कोशिश नहीं की। काफ़ी देर तक आग तापने के बाद मेरे जिस्म में हरारत पैदा हुई तो मैंने इधर उधर देखा ताकि बारातियों में से किसी शनासा आदमी को देखकर इनसे गपशप करूं, लेकिन मुझे इनमें से कोई शनासा नज़र नहीं आया। ये देखकर मुझे हैरत हुई, क्योंकि मेरे ताल्लुकात काफ़ी वसी थे
اور گاؤں کے لوگ ویسے بھی ایک دوسرے سے واقف ہوتے ہیں۔ بہرحال میں یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ شاید یہ شادی پائی خیل شہر کی نہیں بلکہ صحرا کی دوسری طرف موجود میں سے کسی کی ہو۔ رقص کافی دیر تک جاری رہا اور پھر اچانک ختم ہو گیا۔ کچھ لوگ اٹھے اور کسی طرف سے کھانا لانے لگے۔ مجھے حیرت ہوئی کہ شادی میں اس وقت کھانا کیوں دیا جا رہا ہے، کیونکہ گاؤں میں زیادہ تر شادی کا کھانا شام کے وقت کھلا دیا جاتا تھا۔ بہرحال مجھے کافی بھوک لگی ہوئی تھی، اس لیے میں ان خیالات کو جھٹک کر کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا۔ ابھی میں کھانا کھانے میں مشغول تھا کہ اچانک سب لوگ ایک طرف اکٹھے ہونے لگے اور آپس میں خسر پھسر کرنے لگے۔ اچانک ان میں سے ایک آدمی الگ ہوا اور ایک ٹیلے پر چڑھ کر بلند آواز سے کہنے لگا، میں یہاں کسی آدمی کی بو محسوس کر رہا ہوں۔ یہاں جو آدم زاد موجود ہے سامنے آئے۔ میں اس وقت ایک لقمہ چبا رہا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کھانا میرے حلق میں اٹکنے لگا ہو۔ سردی کی ایک لہر میری ریڑھ کی ہڈی میں سرایت کر گئی۔ سخت سردی کے باوجود میرا جسم پسینے سے بھیگتا جا رہا تھا۔ پکڑ لو جانے نہ پائے۔ اچانک پیچھے سے آواز آئی اور میں نے پلٹ کر دیکھا تو ایک انسان نما جن بالکل میرے قریب پہنچ چکا تھا۔ میں نے بندوق سیدھی کی اور فائر کر دیا۔ وہ ڈر کر رک گیا اور میں اور تیز رفتار سے بھاگنے لگا۔ یہاں سے گاؤں کا فاصلہ تقریباً 2 کلومیٹر تھا اور میں نے یہ 2 کلومیٹر کسی نہ کسی طرح گزارنے تھے۔ اگر ایک بار میں آبادی تک پہنچ جاتا تو مجھے یقین تھا کہ جنات میرا پیچھا چھوڑ دیتے ہیں۔ دوڑتے دوڑتے میں نے پھر پیچھے مڑ کر دیکھا اور میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ جنات دوبارہ میرے بالکل قریب پہنچ چکے تھے۔ میں نے ایک اور فائر کیا اور جنات کی رفتار دوبارہ آہستہ ہو گئی۔ میں ہوش و حواس سے بیگانہ اپنی پوری قوت سے دوڑتا جا رہا تھا۔ مجھے اپنے ارد گرد کی کوئی خبر نہ تھی کہ میں کہاں پہنچ چکا ہوں اور گاؤں سے فاصلہ کتنا رہ گیا ہے۔ میرے ذہن میں بس ایک ہی بات تھی کہ میں نے کسی نہ کسی طرح ان سے پیچھا چھڑانا ہے۔ میری جوتیاں نہ جانے کہاں گر چکی تھیں۔ میں یہ نہیں دیکھ رہا تھا کہ میرے پیروں کے نیچے پتھر آ رہے ہیں یا کانٹے۔ میں ان باتوں سے بے نیاز بس بھاگا ہی جا رہا تھا۔ جب بھی جنات میرے نزدیک پہنچتے میں فائر کر دیتا اور ان کی رفتار دھیمی پڑ جاتی۔ مجھے حیرت بھی تھی کہ خوفزدہ ہونے کے باوجود اب تک میرے ہاتھ سے بندوق نہیں گری تھی۔ جنات ایک بار پھر نزدیک آ چکے تھے اور جب میں نے بندوق میں گولی چڑھانا چاہی تو مجھے پتہ چلا کہ یہ آخری گولی تھی اور آخری گولی کے بعد جنات نے مجھے پکڑ لینا تھا۔ میں نے اللہ کو یاد کیا، دل ہی دل میں اپنے مرشد کو پکارا اور آخری فائر کر دیا۔ جنات رک گئے اور میں نے سامنے دیکھا تو شہر کا سب سے پہلا مکان مجھ سے ہی کچھ فاصلے پر تھا۔ میں نے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا۔ اچانک مجھے پیچھے سے جنات کی آواز آئی، شاہ نواز، اگر تمہارا مرشد کامل نہ ہوتا تو آج تم ہم سے بچ نہ پاتے۔ آج تو بچ گئے ہو لیکن آئندہ کبھی صحرا کا رخ نہ کرنا ورنہ ہم سے برا کوئی نہ ہوگا۔ یہ کہہ کر جنات واپس لوٹ گئے اور میں اس مکان کے دروازے پر آ کر گر گیا۔ یہ ایک بیٹھک تھی جس میں لوگ دیر تک بیٹھے رہتے تھے۔ کچھ لوگ اس وقت بھی بیٹھے تاش کھیل رہے تھے۔ آوازیں سن کر وہ باہر نکلے اور مجھے اٹھا کر اندر لے گئے۔ میرے جسم کا درجہ حرارت بہت بڑھ چکا تھا اور میں بخار میں تپ رہا تھا۔ محفوظ جگہ پہنچنے کا تصور ہوتے ہی تمام قوت ارادی جواب دے گئی اور میں بے ہوش ہو گیا اور پھر آہستہ آہستہ میں ٹھیک ہو گیا۔ آج بھی وہ رات یاد آتی ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔